जी बेटा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल के लेक्चर में हमने ये बात पढ़ी थी कि पाकिस्तान के अंदर पाई जाने वाली मादनियात कौन सी हैं और उन मादनियात का इस्तेमाल क्या है, वो किन किन शहरों में पाई जाती हैं। आज के लेक्चर में बेटे हम उससे अगला टॉपिक, मैंने आपको याद होगा जब इस चैप्टर का पहला लेक्चर लिया था तो उस वक्त मैंने बताया था कि हमने इस चैप्टर में जो बातें पढ़नी है वो ये पढ़नी है कि पाकिस्तान मुआशी तौर पर किन किन चीज़ों से तरक्की करता है। तो हमने पहला पॉइंट कल क्या पढ़ा बोलिए, कल क्या पढ़ा? मादनियात, यानी मादनियात से पैसा आता है और मुल्क मुआशी तौर पर तरक्की करता है। चैप्टर है मुआशी तरक्की। अब दूसरा सेक्टर जिससे पाकिस्तान का मैक्सिमम पैसा आता है और मैक्सिमम जिस शोबे से कमाता है वो शोबा कौन सा है बेटे? ज़राअत। अब हम ज़राअत से मुताल्लिक इन जनरल सारी बातें जानेंगे, इसके मसाइल कौन से हैं और उन मसाइल को किस तरीके से हल किया जा सकता है। मगर इस क्वेश्चन से पहले एक छोटा सा टॉपिक है जो इब्तिदा में लिखा हुआ है, उसमें वो ज़राअत से मुताल्लिक और पाकिस्तान से मुताल्लिक एक इंट्रोडक्टरी बात करता है। तो आपने बेटे पहला पॉइंट वहाँ पर आपने हेडिंग लिखनी है, तारुफ यानी इंट्रोडक्शन। जहाँ से ये टॉपिक शुरू हो रहा है वहाँ पर आपने पहली हेडिंग बेटे लिखनी है इंट्रोडक्शन। अभी हम मसाइल की तरफ नहीं बढ़ रहे, मसाइल और उनका सलूशन वो हम ये इंट्रोडक्टरी जो गुफ्तगू है इसको जानने से के बाद करेंगे। तो इस इंट्रोडक्शन में वो इतनी बात कहता है कि पाकिस्तान की जो ज़मीन है वो भाई बड़ी ज़रख़ेज़ है, अल्लाह ने इसको चारों मौसम दिए हैं, ज़रख़ेज़ ज़मीन दी है, मैदान दिए हैं, खेत दिए हैं और सबसे बढ़कर ज़राअत से मुताल्लिक़ जितनी चीज़ें हैं वो पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने इन सारी नेमतों से नवाजा हुआ है। अगले पैराग्राफ पर लिखेंगे लेबर फोर्स यानी अफरादी कुव्वत। अफरादी कुव्वत, लेबर फोर्स कहता है कि जो पाकिस्तान है ना, पाकिस्तान इसमें ज़राअत से रिलेटेड बेटे अच्छी खासी लेबर फोर्स भी मौजूद है, मगर बदकिस्मती से पाकिस्तान में वो पैदावार नहीं है जो पैदावार बेटे बाकी मुल्कों में पाई जाती है। मसलन अगर हम इंडिया के साथ कंपैरिजन करें अपना, तो हमारे यहाँ बेटे ये है कि 1 एकड़ ज़मीन से 35 से 40 मन मैक्सिमम गंदम निकलती है, जबकि इंडिया ही साथ है और आप वहाँ चले जाएं तो वहाँ वो भी एग्रीकल्चरल लैंड है और हम भी एग्रीकल्चरल लैंड है, जबकि वहाँ पर 1 एकड़ ज़मीन से 100+ मन, बास तो ऐसे हैं जहाँ पर 120-125 मन तक भी बेटे गंदम की पैदावार 1 एकड़ से होती है। अब क्या वजूहात हैं? साफ ज़ाहिर है वही प्रॉब्लम्स हैं जो आज के लेक्चर में हमने पढ़ने हैं कि ऐसा क्यों नहीं हो रहा जैसा इर्द गिर्द ममालिक में होता है। तो ये बेटे यही बात लिखी। उसके बाद अगले पॉइंट पर लिखेंगे अहम सुतून। अगला पॉइंट है अहम सुतून। मेरे बेटो है मेन पिलर, पाकिस्तान की जो इकॉनमी है उसका मेन पिलर, बोलिए बेटे वो कौन सा शोबा है? ऊंचा बोलिए, कौन सा शोबा? ज़राअत। अब आप देखिए, अंडरलाइन करें, कहते हैं जी पाकिस्तान में देहाती इलाकों में 60% MCQs, 60% डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ज़राअत के शोबे से ताल्लुक़ है, जबकि ओवरऑल पूरी मुल्की अफरादी कुव्वत का जो टोटल बेटे कितनी थी आपको मैंने परसों के लेक्चर में बताई थी 65.5। इतनी अफरादी कुव्वत में से काम करने वाले कितने थे? 61.71%। वो जो इतनी बेटे लेबर फोर्स थी उसमें से 45% लेबर फोर्स वो बेटा किस शोबे के साथ वाबस्ता है? ज़राअत के। याद आ रही है ना बात जो पढ़ाई? इसको बेटे अंडरलाइन कर लें। फिर हमारी मुल्क की इकॉनमी का जो GDP है यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन ये होता है कि हम अपने मुल्क की चीज़ों से कितने % चीज़ें बनाते हैं। तो आसान लफ्ज़ों में ये समझाऊं तो हमारे मुल्क में जितनी प्रोडक्ट्स हमारे मुल्क के अंदर बनती हैं
19% चीज़ें ज़राअत के शोबे से हम खुद बनाते हैं। अंडरलाइन कर लो, कितने परसेंट चीज़ें बेटे? 19% बनाते हैं। फिर इसी तरीके से हमारी जो बरामदात हैं, बोलिए बेटे क्या? बरामदात। बरामदात कहते हैं वो चीज़ें जो मुल्क से बाहर जाती हैं। अब बाहर जितनी चीज़ें जाती हैं, अंडरलाइन करें, कितने परसेंट ज़राअत के शोबे की होती हैं बेटा? 60% उसके बाद बेटे अगले पॉइंट पर आप लिखेंगे ज़रई तरक्की की अहमियत। ज़रई तरक्की की अहमियत, ये जो मैंने आपको टॉपिक पढ़ाया इब्तिदा में छोटा सा, इसमें से शॉर्ट आ सकते हैं, इसमें से MCQs आ सकते हैं। तो अब यहाँ देखिए ज़रई तरक्की की अहमियत, इम्पोर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट। अब जब हम इम्पोर्टेंस की बात करते हैं तो काका पार्टी जिस मुल्क में, या अगर हम पाकिस्तान की बात करें, पाक स्टडीज़ पढ़ रहे हैं, तो पाकिस्तान में काका पार्टी अगर मुल्क ज़रई तौर पर तरक्की करता है तो लोगों को क्या फ़ायदा होगा? म्यार ज़िंदगी बेहतर होगा, कौमी आमदनी में इजाफ़ा होगा, फ़ी का आमदनी में इजाफ़ा होगा, मुल्क ओवरऑल तरक्की करेगा, बरामदात बढ़ेंगी। यही बात बेटे लिखी हुई है। ज़रा देखिए अपनी बुक पर, उसने लिखा है जी कि मुल्क ज़राअत को तरक्की दिए बगैर हम पाकिस्तान को तरक्की नहीं दे सकते। ज़रई तरक्की होगी तो कौमी आमदनी में इजाफ़ा होगा, सहूलतें बढ़ेंगी, फिर बेटे इंडस्ट्री फैलेगी, रोज़गार मिलेगा, सरमायाकारी बढ़ेगी, कारोबारी सरगर्मियाँ बढ़ेंगी और बरामदात में इजाफ़ा होगा। बोलिए बेटे कोई मुश्किल बात है ये? तो इधर देखिए ज़रा मेरे साथ बोल दें, हमने पढ़ा कि अल्लाह ने ज़मीन पाकिस्तान को बड़ी अच्छी दी है, अफरादी कुव्वत बेटे अच्छी है, मगर उसका वो पैदावार ज़मीनों की अच्छी नहीं है। फिर ये हमारी बोलो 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 हमारी मईशत की तरक्की का क्या है? अहम सुतून है। और उसमें कितने परसेंट बेटे? टोटल लेबर फोर्स का कितने परसेंट? 45%। और ओवरऑल देहाती इलाकों में कितने परसेंट? 60%। और उसके बाद अगला हमने पढ़ा कि जो हमारी बरामदात जाती हैं बेटे उसका कितने परसेंट? 60%। और हमारी जो GDP है उसकी कितने परसेंट? 90। ये ज़राअत, और आखिर में सारा कुछ ज़राअत से मुमकिन है। अब बेटे इस अहमियत के बावजूद हमारे मुल्क में, हमारा मुल्क बेशुमार ज़रई मसाइल का शिकार है। हमारा किसान, उसको बेशुमार मसाइल का सामना है। वो कौन कौन से मसाइल हैं? उनमें पहला पॉइंट बेटे लिखा हुआ है लैक ऑफ वाटर। क्या है बेटे? पानी की कमी। पानी की कमी। नंबर 2 लिखा है नाकिस निज़ाम आबपाशी। अच्छा, मैं अगर आपको बताऊं, ये जो टॉपिक है ये कोई ऐसे इस पर वक्त ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है मुझे। आप किताब देखे बग़ैर आप ख़ुद बताएं, सोचें और ख़ुद बताएं कि हमारे मुल्क में ज़राअत को कौन कौन से मसाइल का सामना हो सकता है। सोचिए, सेम और थोर। शाबाश, ये पॉइंट आपने 9th में भी पढ़े हुए हैं। सेम और थोर, फिर क्या बेटे? खाद, फर्टिलाइज़र नहीं है, पेस्टिसाइड्स नहीं है। शाबाश शाबाश। और पानी की कमी है। और क्या बेटे? मौसम में तब्दीलियां, ठीक है, साजगार मौसम नहीं है, प्रॉब्लम हो सकता है। और क्या? अद्वियात का महंगा होना, दस्तयाब ही नहीं। अच्छा, ये हो सकता है कि कर्ज़े नहीं मिलते किसानों को, ये हो सकता है कि किसान बड़ा गरीब है, ये हो सकता है कि किसानों के पास जदीद मशीनरी नहीं है। बोलो, ये हो सकते हैं बेटे? जो हो सकते हैं, जो हुए हैं, वो सारे यही हैं जो आपकी बुक वाले ने लिखे हैं। पहला पॉइंट तो पानी नहीं, आप अंडरलाइन करें, टोटल पानी का 40% हिस्सा, 40% पानी। इधर देखो, इधर पहले मेरी बात सुनो। एक तो पाकिस्तान के अंदर पानी है नहीं, वैसे ये बात है झूठ, मैं इस बात को मानता नहीं। भला क्यों नहीं मानता? भाई इतनी बारिशें होती हैं कि हर साल मुल्क के इलाके बह जाते हैं। असल प्रॉब्लम यह है कि जो पानी अल्लाह देता है हमें गर्मियों में, मानसून में, उसको हम सेव नहीं करते। अगर हम बंदे के पुत्र हों और उसको सेव करें, हमने नहीं करना, वो गवर्नमेंट का काम। वो अगर करती है, सेव करती है बेटे उनको, तो उससे क्या होगा? हम तो बेटे बिजली दूसरे मुल्कों को दे सकते हैं, अपने फसलों की ज़रूरियात को पूरा कर सकते हैं। मगर एक डैम था, वो उधर कोई बनना, वो जो सिंध वाली साइड पे बनना था,
نہیں نہیں بیٹے وہ یہ دیامر اور یہ بھاشا ڈیم اور یہ وہ ان کے تو ہزاروں دفعہ ہو گئے نا. وہ کالا باغ ڈیم وہ کالا باغ ڈیم بننا تھا, اس پر صدیوں سے سیاست ہوتی آ رہی, اور کچھ جماعتیں کہتی ہیں ہمیں اقتدار میں ہمیں ووٹ دو ہم کالا باغ ڈیم بنائیں گے, کچھ کہتے ہیں ہم جناب ہمیں ووٹ دو ہم یہ نہیں بننے دیں گے, اس سے بڑا ظلم ہو جائے گا. تو یعنی اس پہ سیاست ہو رہی اور مزید ڈیم بنے نہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا شاید ایک مرتبہ کہ چائنا نے جو نئے ڈیم بنائے ہمارے آزاد ہونے کے بعد, وہ آزاد ہوئے 2 سال بعد آزاد ہوئے, انقلاب آیا, اور وہاں پر نئے جو ڈیم بنے تھے ان کی تعداد 64,000 تھی. اور ہم نے آزاد ہونے کے بعد بیٹے پورے 2 ڈیم بنائے. اتنے 64,000 تو تھوڑا سے ہوتا ہے, 2 بہت لمبا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو میرا پتر بات یہ سمجھا رہا ہوں کہ جنہوں نے ترقی کرنی ہوتی ہو, اور وہاں ٹوٹل جو ڈیم ہے ان کی تعداد 93,000 ہے چائنا میں, تو بیٹے وہ بجلی نہیں دیں گے تو اور کیا کریں. تو ہمارے ہاں یہ ہم بیٹے سیو نہیں کرتے پانی کو. اور پھر اچھا ایک تو ہے تھوڑا, اور جو ہے نا اس کا سسٹم اتنا گندا ہے. کیا بیٹے سسٹم اتنا گندا سسٹم ہے کہ وہ کچے نالے ہیں, کچے کھالے ہیں, کچی نہریں ہیں وہ اریگیشن سسٹم میں. تو وہ انڈر لائن کریں 100% جتنا ہے اس میں سے 60% رستے میں ضائع ہو جاتا ہے اور 40% فصلوں کو ملتا ہے. انڈر لائن کریں MCQ. یہ سارے بیٹے بحران. اگلا ہے کھیتوں کا ناہموار ہونا. ہم نے یہ بیٹے صرف یہی نہیں پڑھنا, کھیتوں کا ناہموار ہونا. میں نے اصل تو اگلا ٹاپک بھی ساتھ پڑھانا ہے, کھیتوں کا نا. بیٹے جو فیلڈز ہیں وہ پلین نہیں, پلین ہوں گی تو کیا ہوگا بیٹے پانی ایکول جائے گا, اور اگر پلین نہیں ہوگی کہیں اونچی ہوں گی کہیں نیچے تو بیٹے کیا ہوگا, کہیں پانی زیادہ لگے گا اور کہیں پانی, اور جہاں زیادہ لگے گا وہاں کیا پیدا ہو جائے گی سیم, اور جہاں کم لگے گا وہاں کیا پیدا ہو جائے گی تھور. جس فصل میں سیم اور تھور آ جائے وہ فصل کاشت کے قابل نہیں. اگلا بیٹے کھاد بیج اور ادویات کا مہنگا ہونا. اب بیٹے مہنگائی, یہ جتنی چیزیں ہیں کسان کی پہنچ سے باہر ہیں وہ مہنگی بہت زیادہ ہیں. اگلا بیٹے عالمی منڈیوں تک رسائی. منڈی بیٹے کہتے ہیں مارکیٹ. اب کسان بیٹے ڈائریکٹ کیا امریکہ کی مارکیٹ میں, سپر مارکیٹ میں اور بڑی انٹرنیشنل جو مارکیٹس ہیں کیا ان میں جا کے اپنی چیز فروخت کر سکتا ہے؟ نہیں. وہ تو بیٹے یہاں محلے کا ہی کسی کوئی گاما ماجا چھاجا ہوتا ہے اس کو ہی وہ بیچ دیتا ہے اور پھر وہ کماتا ہے. پھر آگے جا کے وہ جو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے بندے ہوتے ہیں وہ کماتے ہیں, پھر آگے حکومت کے بندے کماتے ہیں, پھر جا کے وہ باہر سے بیچ کے حکومت بیچتی ہے وہ کماتے ہیں. تو یہاں تو ذرا کمائی کا سسٹم ہے, غریب آدمی کو کچھ ملتا نہیں ہے. اس کے بعد بیٹے اگلا پوائنٹ بولیے کیا لکھا ہوا ہے جی, جلدی سے بولتے رہیں. کیا لکھا ہے؟ قانون وراثت. جی بیٹے قانون وراثت. ہمارے ملک میں وراثت میں جو زمین کی ڈسٹریبیوشن ہے وہ بیٹے پراپر نہیں ہوتی کہ کتنے لوگوں میں تقسیم کرنا. ہوتا کیا ہے, ایک بندے کو زیادہ دے دی, زیادہ وہ سنبھال نہیں سکتا, اور وہ جتنے علاقے سنبھال سکتا ہے زمین کا ایریا سنبھال سکتا ہے وہ تو سنبھال لیا. اب جو اضافی ہے وہ بیٹے خالی پڑی ہوتی ہے. اب خالی زمین ملک کو فائدہ دے گی, اس بندے کو فائدہ دے گی, نقصان ہوئے گا. اگلا پوائنٹ بیٹے کیا لکھا ہے جی, زیر زمین رقبہ میں اضافہ نہ ہونا. بیٹے سنو, پاکستان کے اندر فار ایگزامپل اتنی زمین کاشت کے قابل ہے نا, تو اس میں سے اتنی کاشت ہو رہی ہے اور اتنی وہ ہے جو بیٹے ویسے ہی پڑی ہوئی ہے, خالی پڑی. چاہیے تو یہ تھا کہ حکومت پلاننگ کرتی, ادارے کرتے کہ وہ زمین بھی کاشت کے اندر شامل. وہ بڑھ نہیں رہی, بلکہ جو کاشت ہو رہی ہے وہ بھی ہر گزرتے دن کے ساتھ کم. کیوں؟ اب کسان کا بیٹا کسان بننا نہیں چاہتا. کیوں بنے گا؟ اسے فائدہ ہی نہیں ہے. اگلا بیٹے کیا لکھا ہوا جی, کاشتکاروں کا ناخواندہ ہونا. بیٹے کاشتکار پڑھے لکھے نہیں ہیں. بولیے کیا؟ پڑھے لکھے نہیں ہیں, ناخواندگی ہے, مسائل ہیں. پھر بیٹے اس کے بعد کیا, سیم اور تھور. انڈر لائن کریں بیٹے, اور بلکہ انڈر لائن ہی خود لکھ لیں. 2 کروڑ ایکڑ رقبہ پاکستان کا, 2 کروڑ ایکڑ رقبہ جو واٹر لاگنگ اور سیلینٹی کی وجہ سے ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اگلا بیٹے سٹوریج کی ناکافی سہولتیں. پھر فصلیں بن گئیں,
اب فصلیں بن جانے کے بعد پک کے تیار ہو گئی, اب اس کو سیو کہاں کرنا ہے وہ بیٹے جگہ نہیں. آپ کبھی اس روڈز کے اوپر سفر کر رہے ہوں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ سڑکوں کے ارد گرد وہ گودام بنائے ہوتے ہیں, اس کے اوپر وہ بڑے بڑے شاپر ڈال کے, ایسا دیکھا ہے کبھی منظر آپ تو وہ بیٹے کہ اوپن ایریا میں وہ ساری چیزیں سیو کی جاتی ہیں. ہمارے پاس حکومتی جو ڈرائی پورٹس ہیں وہ نہیں ہیں جہاں پر یہ چیزیں سیو کی جاتی ہیں. پھر اگلا پوائنٹ بیٹے بولیے کیا لکھا ہوا ہے جی, پیداواری صلاحیت میں کمی. اب یہ جو پوائنٹ ہے کہ بیٹا ہوتا یہ ہے کہ جب آپ اصولی طور پر فار ایگزامپل اگر اس 6 ماہ میں اس ایریا میں فصل کاشت کی ہے نا, تو اگلے 6 ماہ اس کو خالی رہنا چاہیے تاکہ اس کی پیداواری صلاحیت بڑھ جائے. لیکن ہوتا کیا ہے, اس 6 ماہ میں بھی ایک فصل, اگلی میں بھی فصل, تو دعائیاں پا کے بیڑا غرق زمین کا. اور وہ جو پیداوار, وہ جو میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ پیداوار کم ہے ہمارے ملک میں جبکہ انڈیا میں زیادہ ہے یا اور ملکوں میں زیادہ ہے, اس کی یہی وجہ ہے کہ مسلسل کاشت کی جاتی ہے. اس کے بعد اگلا پوائنٹ بیٹے کیا جی, زمین اور پانی کے تجزیے کا رواج. یہ تو میرا پتر دور دور تک کوئی نہیں ہے کہ وہ کہتا ہے کہ کسان کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے, یہ ایبلٹی نہیں ہے کہ وہ یہ جج کر سکے کہ میری زمین کو اس ٹیوب ویل کا پانی, اس کینال کا پانی, اس اپنا جو ہوتا ہے چھوٹا ڈیم جس کو آپ بیراج کہتے ہیں, اس نہر کا, بیراج کا, ڈیم کا یا ٹیوب ویل کا, اس کا پانی میری زمین کے لیے سوٹیبل بھی ہے یا نہیں ہے. بس پانی لبنا چاہیے لا دو. جیسے ہم نہیں نہ سوچتے کہ مجھے پورے دن میں کتنی کیلریز چاہیے اور میں کھاتا کتنی ہوں, کبھی ہم نے حساب نہیں لگایا, بس کھانا ہے اور انے واہ کھانا ہے. تو میرا پتر ایسے ہی وہ بس پانی لگانا ہے لگا دیں. اب وہ پانی بعض سالٹی واٹر ہوتے ہیں, بعض بیٹے اور طرح کی, ہر پانی میں مختلف خصوصیات ہوتی ہیں. تو آپ جاتے ہیں بیٹے سندھ کراچی جاتے ہیں تو آپ وہاں کا پانی پیتے ہیں, آپ نہیں پیتے. کیوں؟ وہاں کا پانی کھارا ہے. بلوچستان میں آپ جا کے پانی نہیں پیتے, کیوں نہیں پیتے؟ وہاں کا پانی ڈسٹرب کرتا ہے آپ کی طبیعت کو. آپ چکوال سائڈ پہ چلے جائیں, پہاڑی علاقہ, وہاں پر بیٹے پانی ڈسٹرب کرتا ہے. آپ منرل واٹر یوز کرتے ہیں, کیوں؟ آپ کو پتہ ہے کہ یہ میرا گلا خراب کر دے گا. مجھے بھی ایسے ہی بیٹے زمین کا بھی گلا خراب ہوتا ہے, ایسے اس کا بھی پیٹ خراب ہوتا ہے, اس کا بھی بیٹے ڈسٹربنس ہوتی ہے, اس کو بھی مسائل کا سامنا. تو وہ تجزیہ کرنا وہ تو تب کرے گا جب کسان پڑھا لکھا ہے, جبکہ ہمارا کسان ان ساری چیزوں سے دور ہے. اگلا پوائنٹ بیٹے کیا لکھا ہوا ہے جی, محکموں میں رابطہ. اب کسان جو ہے اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ گورنمنٹ کے کون کون سے ادارے ہیں, انسٹیٹیوشنز ہیں جو مجھے فصل کاشت کرنے کے حوالے سے گائیڈ کر سکتے ہیں, وہ نہیں بیٹے پتہ ہے. اس کے بعد رابطہ ہی کوئی نہیں. اگلا ہے بیٹے جی بیماریاں اور آئے روز بیٹے نیچرل ڈیزاسٹرز, جسے آپ کیا کہتے ہیں قدرتی آفات, وہ آتی رہتی ہیں. اور آخری ہے بیٹے قرض کی ناکافی سہولتیں. پھر بیٹے قرض نہیں ملتا, گورنمنٹ قرض دیتی نہیں, کسان غریب ہے. ایسی قرضہ اسکیمیں دی جانی چاہیے تاکہ کسان کے پاس پیسے ہوں اور وہ اچھے انداز میں فصل کو کاشت کر سکے. میرے بیٹو یہ تو مسائل ہو گئے. اب حل کیا ہے؟ بڑا ہی سادہ, انہی کا اپوزٹ کیا ہے؟ قرض نہیں ملنا. تو حل کیسے ہوگا؟ بولو, قرض دے دے بھئی. سیم اور تھور کا مسئلہ ہے تو کیا حل کیا ہے؟ سیم اور تھور حل کر دے. بھئی کسان پڑھا لکھا نہیں ہے تو حل کیا ہے؟ پڑھا. یعنی یہ جتنی ہیڈنگز ہیں نا بیٹے انہی کا اپوزٹ وہ اس کا حل ہے. تو آپ اگر یہ ہیڈنگز یاد کر لیتے تو اگلی آپ کے لیے آسان. ہم لکھتے بھی ہیں, آؤ ذرا اپنی بک پر لکھو. پہلا پوائنٹ کیا کیا جا سکتا ہے, وہ کہتا ہے جی پانی. آپ پہلا پوائنٹ پر ہیڈنگ لکھیں گے جی نئے ڈیموں کی تعمیر. اب یہ میں آپ کو پڑھانے لگا ہوں مسائل کا حل. مسائل کا حل جی, سلوشن آف پرابلمز. اب کیا پرابلم کا سلوشن کا کیا اس کا حل ہے یا پرابلم کا کیا سلوشن ہے وہ ذرا سنیں. پہلا نمبر بیٹے نئے ڈیموں کی تعمیر. آپ نے بیٹے ادھر پڑھا کہ پانی کم ہے, بولو اس کا اپوزٹ وہ آ گیا, نئے ڈیم تعمیر کیے جائیں. نمبر 2 لکھیں بیٹے ماڈرن مشینری, یوز آف ماڈرن مشینری, جدید
मशीनरी का इस्तेमाल, यूज़ ऑफ मॉडर्न मशीनरी। बेटे हमने पढ़ा कि जदीद मशीनरी इस्तेमाल नहीं की जाती, कंबाइन, हार्वेस्टर, लेज़र लैंड, लेवलिंग मशीन, ये मशीनें यूज़ नहीं होती, ट्रैक्टर नहीं यूज़ होता। आज भी बेटे हल हाथों से चला रहे होते। पिछले दिनों मुझे चकवाल जाने का इत्तेफाक हुआ, वहाँ मैंने देखा वहाँ भी यही सिस्टम था। तो अभी वहाँ पर मशीनरी। तो काका पार्टी ये बता रहा हूँ, जदीद मशीनरी अगर हम ले आएँ तो मसला हल हो जाएगा। अगले पॉइंट पर आ जाएँ और लिखें बेटे हमवार खेत। यहाँ क्या पढ़ा था? अनइवन फील्ड्स। क्या? अनइवन फील्ड्स पड़ी थी ना, नामवार खेत, ये खेतों का नामवार। तो क्या कर दें, उन्हें हमवार कर दें। हमवार खेत, हमवार खेत। इवन फील्ड्स, अनइवन से इवन, अब उनको इक्वल फील्ड्स, उसके लिए क्या इस्तेमाल करें? लेज़र लैंड लेवलिंग टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करें। अगला बेटे जी, पुख्ता खालों की तामीर, सीमेंटेड कैनाल्स, सीमेंटेड कैनाल्स, पुख्ता खालें। अब ये खाला बेटे खाला वाली नहीं है, ये जो स्मॉल कैनाल होती है, स्मॉल कैनाल, टू मच स्मॉल, ठीक है, जिस नहर के ज़रिए पानी उसके अंदर खेत के अंदर एंटर होना होता है, उसको बेटे वो उसको कहते हैं खाला, उसको पक्का करना। अगला बेटे लिखेंगे आप मॉडर्न वेज, जदीद तरीके पानी लगाने के, मॉडर्न तरीके, उसमें स्प्रिंकलर और ड्रिप इरिगेशन, इनको इस्तेमाल करना चाहिए। अगला बेटे मॉडर्न टेक्नोलॉजी, जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। फिर उसके बाद बेटे अगले पॉइंट पर आएंगे, तो ये हैं जी फसलों की पटड़ियाँ या फसलों के किनारे, साइड्स ऑफ फील्ड्स, जो उनकी साइड्स हैं उनको पक्का करें ताकि कोई अंदर दाखिल ना हो सके और को तोड़ फोड़ ना कर सके। अगला है बेटे पौधों की तादाद, पौधों की तादाद, वो पौधों की ज़मीन में ज़्यादा तादाद में पौधे नहीं लगने चाहिए ताकि फ़सल की पैदावार डिस्टर्ब ना हो। जितनी रिक्वायर हैं उतने उसके अंदर वेजिटेशन जो है वो लगाई जाएं। अगला क्वांटिटी ऑफ वेजिटेशन, इंग्लिश वाले बच्चे, क्वांटिटी ऑफ वेजिटेशन। अगला बेटे आ जाएगा जी नफ़ा बख्श फसलों की काश्त, नफ़ा बख्श फसलें जी, प्रॉफिटेबल क्रॉप्स, वो फसलें उगाई जाएं जिनका पता हो कि इनको बेचकर रोकड़ा अच्छा आ सकता है। यू नो अबाउट रोकड़ा, पैसे अच्छे आ सकते हैं। हाँ जी। अगला बेटे वन विंडो ऑपरेशन, वन विंडो ऑपरेशन, ऐसी मार्केट्स बनाई जाएं जैसी आप जाते हैं किसी भी बड़े मॉल में तो एक ही जगह पे आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं। ऐसे ही किसानों के लिए भी बड़े बड़े मॉल्स बनाए जाएं जहाँ पर वो जाएं तो वहाँ उनको अपनी खेत से रिलेटेड सारी मशीनरी और सारी पेस्टिसाइड्स और सारी चीज़ें उन्हें वहाँ अवेलेबल हों। अगला पॉइंट बेटे लिखें अद्वियात का इस्तेमाल, यूज़ ऑफ पेस्टिसाइड्स, अद्वियात का इस्तेमाल। ये बेटे टॉपिक आपको सिर्फ हेडिंग्स याद करने से मुतल्लिक है, बस आपका काम हो जाएगा, फिर ये यूज़ करना। अगला बेटे लिखेंगे जी इरिगेशन सिस्टम, आबपाशी का निज़ाम, आबपाशी का निज़ाम। वो ये कहता है कि कोशिश करें कि नहर से एक ही खाला निकालें, छोटी नहर निकालें जो डायरेक्ट जाए किसमें, खेत में, उससे पानी ज़ाया कम होगा। जबकि हमारे यहाँ क्या होता है, नहर से को 10 खाले आते हैं खेत तक तो वो पानी बहुत सारा रास्ते में ज़ाया हो जाता है। तो वो कहते हैं एक खाल का सिस्टम लाएं। अगला बेटे लिखेंगे टनल फार्मिंग टेक्नोलॉजी, टनल फार्मिंग टेक्नोलॉजी मुल्क में ये लगाई जाए और इसके ज़रिए सब्ज़ियों को सेव किया जाए। और आखिरी है बेटे
آخری پوائنٹ جی، ماہرین کی نگرانی، ماہرین کی نگرانی۔ ٹیوب ویل وغیرہ کا پانی لگوانا ہے تو اس سے پہلے ماہرین بلوائے جائیں جو یہ چیک کریں کہ اس زمین کے لیے اس ٹیوب ویل کا پانی ٹھیک بھی ہے یا نہیں، ججمنٹ کروانا۔ تو یہ بیٹے وہ تمام پرابلمز ہیں اور یہ ان کے سلوشنز ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ بات آسانی سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ نے فنگر ٹپس پہ کل مجھے پرابلمز اور ان کا سلوشن سنانا ہے، یاد کرائیں گے؟ کل یاد کر کے آئیے گا۔ اوکے بیٹا جی۔